अरबों खरबों दरूद व सलाम खातमुन नबिय्यीन सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए, आपकी, मेरी, सारी उम्मत के मुसलमानों की, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मोमिनीन पर अल्लाह का बहुत अजीम और ख़ास इनाम है, जिसका जितना शुक्र अदा किया जाए कम है कि अल्लाह ने हमें इस नेमत के ज़रिए अपनी और अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान से आगाह फरमाया। मगर अफसोस की बात यह है कि बहुत कम लोग कलमे की हकीकत से आशना है, क्योंकि वो अपने नफ्स और दुनिया की ख्वाहिशात को ही अपना बुत और माबूद बनाए हुए हैं और अपने हकीकी इलाहा को भूल बैठे हैं। आज की वीडियो में कलमा तैयबा की हकीकत के बारे में तफसीली तज़किरा करेंगे और अपने नाज़रीन को कलमा तैयबा के फ़ज़ाइल भी बताएंगे और कलमा तैयबा की बरक़ात क्या हैं, इस बारे में भी बात करेंगे। वीडियो हर मुसलमान के लिए इंतहाई अहम है, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि इस्लाम का दारुमदार कलमा तैयबा पर ईमान पर है। कलमा तैयबा दर हकीकत रब्बे आलम के सामने अबूदियत व ग़ुलामी का इकरारनामा है, जिसके ज़रिए एक मुसलमान गैर मुस्लिम से मुमताज़ हो जाता है। कलमा तैयबा को अफ़ज़ल ज़िक्र भी कहा जाता है, जैसा कि हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत है कि क़ाला रसूलुल्लाहि अफ़ज़लुज़ ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे अफ़ज़ल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि कलमा तैयबा दोनों जहानों में से सबसे बड़ी दौलत और नेमत है, जिसका कोई नेमुल बदल नहीं। ये पाकीज़ा कलमा दीन इस्लाम का महवर है। इसका नाम कलमा तैयबा इसीलिए है कि नाम सब कुछ पाक कर देता है। इसके नूर से तमाम कुफ्र व शिर्क के पर्दे हट गए और दौर जहालत की तारीकी से आलम इंसानियत को निजात मिल गई। इन पर्दों के उठ जाने से ही बंदा अपनी तख्लीक के मकसद से आगाह होता गया और अपने रब को जानता और पहचानता गया। एक मुसलमान के लिए ईमान के हसूल की बुनियाद कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, क्योंकि उसी कलमे की बरकत व फजीलत से उसके आलूदा नफ्स का तज़किया होता है, नफ्स के हिजाब ज़ाइल होते हैं और अनवार इलाही से कल्ब मुनव्वर हो जाता है। रिवायत में आता है कि एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबा कराम में माल गनीमत तकसीम फरमा रहे थे कि कुछ अराबी लोग आए जो नए नए मुसलमान हुए थे। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ की, हम भी मोमिन हैं, इसलिए हम पर भी इनायत फरमाएं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे मोमिनीन पर फरमा रहे हैं। अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब भी न देने पाए थे कि वही का नज़ूल शुरू हो गया और इरशाद बारी ताला नाजिल हुआ। ये अराबी कहते हैं कि हम ईमान वाले हैं, यानी मोमिन हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दें कि तुम ईमान वाले नहीं हो, यानी तुमने अभी इकरार बिल लिसान किया है और ज़ुबानी कलमा पढ़ा है, बल्कि ये कहो कि हम मुसलमान हुए हैं, अभी तक तुम्हारे दिलों में ईमान दाखिल नहीं हुआ, यानी तुम अभी तस्दीक बिल कल्ब के मर्तबे पर नहीं पहुँचे। सूरह अल हिजरात में है। प्यारे दोस्तों, इस आयत और वाक़े से ही बात वाज़ेह है कि सिर्फ ज़ुबानी कलमा पढ़ना ही सब कुछ नहीं है, बल्कि कलमे की हकीकत जानकर दिल से उसे पढ़ने वाला ही हकीकी कलमा गो है। ज़ुबानी कलमा पढ़ने वालों के मुतालिक हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है कि क़ाइलून ला इलाहा इल्लल्लाहु कसीरुन वल मुखलिसून क़लील। रस्मी और रिवाजी तौर पर कलमा तैयबा पढ़ने वाले तो कसीर हैं, मगर इखलास से कलमा तैयबा पढ़ने वाले बहुत कलील हैं। इसलिए ज़रूरी कि कलमे की हकीकत को जानने की कोशिश की जाए। प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि हम कलमा तैयबा के फ़ज़ाइल और बरक़ात का तज़किरा करें, मुख्तसरन बात करते हैं कलमा तैयबा के हकीकत के हवाले से। दोस्तों, गौर से सुन लें कि कलमे की हकीकत को जानने के लिए सबसे पहले तालिब का सादिक होना ज़रूरी है, यानी अपने तलब हक़ में सच्चा हो, और फिर मुर्शिद कामिल की तलाश बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह के मानी बहुत वसी हैं, जिनकी हकीकत को जानना हर एक के बस की बात नहीं है। कलमा तैयबा की हकीकत को अल्लाह के नेक और
चुने हुए बंदे ही जानते हैं और वही सच्चे तालिबों की इस हकीकत तक पहुंचने में मदद करते हैं। आम बंदे के नज़दीक तो कलमा तैयबा के कलमात ही कलमा है, लेकिन इस कलमे का मफहूम क्या है, इस कलमे की हकीकत क्या है, ये तो अल्लाह वाले ही बता सकते हैं। सुल्तानुल आरफीन हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह कलमा तैयबा के मुतालिक फरमाते हैं, दोनों जहान इल्म की कैद में हैं और इल्म कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह में कैद है, और कलमा तैयबा इसमें अल्लाह ज़ात की कैद में है। जो भी कलमा तैयबा को तस्दीक दिल से पढ़ता और इसकी हकीकत को जान जाता है, उससे कोई भी इल्म मुखफ़ी और पोशीदा नहीं रहता। कलमा तैयबा की हकीकत के बारे में फरमाया कि कलमा तैयबा सरासर तौहीद है। जिसने तौहीद को जाना उसने कलमा तैयबा के असरार यानी राज और हकीकत को जाना, और जिसने कलमा तैयबा को जाना उसने रब ताला को जाना। कलमा तैयबा की हकीकत को जानने के लिए तौहीद के मुतालिक जानना ज़रूरी है। अब सवाल यह है कि तौहीद क्या है। अमूमन तौहीद से मुराद ये लिया जाता है कि अल्लाह एक है और सब उसका ज़ुबानी इकरार भी करते हैं, लेकिन तस्दीक बिलकल्ब यानी कल्ब से इसकी तस्दीक उस वक्त तक मुमकिन नहीं जब तक इंसान के ज़ाहिर व बातिन में वाहिद अल्लाह ही रहे। लोग अल्लाह को गिनती वाला एक समझते हैं कि वो एक है, जबकि अल्लाह वादहू ला शरीक वाला एक है, यानी तमाम आलमों में सिर्फ वही मौजूद है, वही माबूद बरहक है। तमाम आलम और उनकी मखलूक़ात उसी की ज़ात व सिफ़ात का इजहार हैं, हर शय में उसी की जलवागरी है, उसके सिवा दूसरा कोई माबूद ही नहीं, लिहाजा उसका कोई शरीक भी नहीं। वही कायम रहने वाला है, बाकी है, सब फ़ानी है। प्यारे दोस्तों, कलमा तैयबा का पहला लफ्ज़ ही ला यानी नफ़ी है कि नहीं कोई, और अल्लाह साथ ही फरमाता है इलाहा इल्लल्लाह, माबूद सिवाय अल्लाह के। वो अपने साथ किसी को शरीक बर्दाश्त नहीं करता, वो तन्हा और यकता है। और कलमा तैयबा के दूसरे हिस्से में फरमाता है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह पाक ने किसी का नाम भी अपने नाम के साथ पसंद नहीं फरमाया सिवाय मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, क्योंकि वही उसकी ज़ात व सिफ़ात का कामिल मुकम्मल अकमल इजहार है। फ़िक्र के इस्तिलाह में ला इलाहा से मुराद तमाम रिश्तों की नफ़ी है, चाहे वो मोहब्बत के हों, नफ़रत के हों, कोई सहारा हो या उम्मीद हो, सब की नफ़ी है सिवाय अल्लाह की ज़ात के। प्यारे दोस्तों, इल्लल्लाह के लफ्ज़ी मानी है सिवाय अल्लाह के। फ़िक्र मार्फत में यह मर्तबा असबात है जहाँ तालिब अल्लाह के सिवा तमाम चीज़ों और अग़यार की नफ़ी कर देता है और जान जाता है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, कोई महबूब नहीं और ना ही कोई मौजूद है सिवाय अल्लाह के। इस तरह तालिब तमाम फ़ानी चीज़ों से टूटकर सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह से जुड़ जाता है और उस पर तौहीद की हकीकत खुल जाती है, और फिर वो विसाल इलाही की तरफ अपना बातनी सफ़र जारी रखता है। प्यारे दोस्तों, सुल्तानुल आरफीन हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह कलमा तैयबा के 3 दर्जे बयान फरमाते हैं। कलमे के 3 दर्जात हैं। पहला दर्जा ला इलाहा है, दूसरा दर्जा इल्लल्लाह है और तीसरा दर्जा मुहम्मद रसूलुल्लाह है। हज़ारों हज़ार में से सिर्फ चंद ला इलाहा तक पहुँचते हैं, चंद इल्लल्लाह तक पहुँचते हैं और सिर्फ चंद एक मुहम्मद रसूलुल्लाह तक पहुँचते हैं। बस ला इलाहा नफ़ी और फ़ना है, इल्लल्लाह असबात यानी इकरार और बका है। मरते वक्त ला इलाहा कहने से तमाम उम्र के गुनाह ख़त्म हो जाते हैं कि नफ़ी में सब कुछ ख़त्म हो जाता है, और इल्लल्लाह कहने से बंदा असबात के मर्तबे पर पहुँच जाता है, और मुहम्मद रसूलुल्लाह कहने से मरातबे अंबिया और पैगम्बरी पर पहुँच जाता है। इसके अलावा सैयदना गौसुल आज़म हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह तौहीद के मुतालिक फरमाते हैं, तौहीद के मानी है कि तमाम मखलूक को मादूम समझे और हर एक से जुदा हो जाए और तबीयत बदल कर फरिश्तों की पाकीज़गी हासिल करे। उसके बाद फरिश्तों की तबीयत से भी फ़नाइयत हासिल हो और अपने परवरदिगार के साथ मिल जाए। प्यारे दोस्तों, कलमे की हकीकत तो यही है कि अल्लाह के अलावा इंसान के यहाँ किसी भी चीज़, किसी भी रिश्ते नाते की कोई वक़्त ना हो, लेकिन चूँकि हम लोगों ने कभी कलमे के मफ़हूम को, कलमे की हकीकत को समझने की कोशिश ही नहीं की, इसलिए हमें ये बातें समझने से बालातर लगती हैं। याद रहे कि कलमा का ज़ुबान से पढ़ लेना ही काफ़ी नहीं है, बल्कि कलमे की हकीकत को समझना और कलमा हमसे क्या चाहता है उसके मुताबिक ज़िंदगी बसर करना
اصل میں مطلوب ہے۔ پیارے دوستو، کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ کلمہ طیبہ کے دو حصے ہیں، لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ؟ اگر آپ غور کریں تو دونوں میں 12 حروف ہیں، دونوں نقطوں کے بغیر ہیں۔ اہل علم فرماتے ہیں کہ پہلا حصہ مقصد زندگی بتاتا ہے، دوسرا حصہ طرز زندگی، اور فرماتے ہیں 12 حروف تقاضا کرتے ہیں کہ انسان اپنی 12 گھنٹے کی زندگی اللہ عز و جل اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا کے مطابق گزارے، یعنی مسلمان کی 24 گھنٹے کی زندگی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت میں گزرنی چاہیے۔ کلمہ پڑھنے کے بعد انسان اس بات کا پابند ہے کہ اس کی زندگی اس کلمے کے مطابق ہو۔ مومن اپنی زندگی میں آزاد نہیں ہے۔ جہاں تک بات ہے کلمہ طیبہ میں نقطہ نہ ہونے کی، تو اس حوالے سے بزرگ فرماتے ہیں کہ پہلے حصے میں نقطے نہ ہونے میں اشارہ ہے کہ اللہ عز و جل کا کوئی شریک نہیں، حتیٰ کہ ایک نقطہ بھی نہیں، اور دوسرے حصے میں نقطہ اس لیے نہیں کہ یہاں بھی کوئی ثانی نہیں، اور ذرا سی بھی نقطہ چینی اسلام سے خارج کر دیتی ہے۔ پیارے دوستو، کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ دنیا کا سب سے خوبصورت جملہ جسے بغیر ہونٹ ہلائے ادا کیا جا سکتا ہے وہ ہے لا الہ الا اللہ۔ کلمے کے اس اول حصے میں یہ حکمت پوشیدہ ہے کہ ایک مرتا ہوا آدمی بھی جو نکاہت کے باعث اپنے ہونٹوں کو ہلانے سے قاصر ہو، وہ بھی یہ کلمہ آسانی سے ادا کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مرتے دم یہ کلمہ نصیب فرما کر ہماری کامل مغفرت کا سامان بنا دے، آمین۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ کلمہ طیبہ پڑھ لینے کے بعد انسان اللہ کی اطاعت اور اس کی بندگی کا پابند ہو جاتا ہے، اور یہ جن و انس کے لیے شرف کا مقام ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور اسی کی بندگی پر کاربند رہے۔ احکامات الہیہ اور تخلیق کی یہی حکمت ہے، اسی بندگی کی بنا پر دنیا اور آخرت میں کامیابی ملے گی، جیسا کہ فرمان باری تعالیٰ ہے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، اور جو بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرے وہ یقیناً بہت عظیم کامیابی پا گیا۔ خوشی، سرور، لذت اور خوشگوار لمحات صرف اللہ تعالیٰ کی معرفت، اسے ایک ماننے اور اس پر ایمان لانے میں ہے۔ افضل اور محبوب ترین کلام وہ ہے جس میں اس کی حمد و ثنا ہو، اور اللہ تعالیٰ کی بہترین ثنا کلمہ توحید لا الہ الا اللہ ہے۔ اسی کلمے کی بنیاد پر آسمان و زمین قائم ہے، اسی کے لیے موجودات کو وجود دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتابیں بھی اسی کے لیے نازل کیں اور رسولوں کو مبعوث فرمایا، جیسا کہ فرمان باری تعالیٰ ہے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَّا فَاعْبُدُونِ، اور آپ سے پہلے ہم نے جو بھی رسول بھیجا اس کی طرف یہی وحی کرتے رہے کہ میرے سوا کوئی الہ نہیں، لہذا صرف میری ہی عبادت کرو۔ یاد رہے کہ اسی کلمہ یعنی لا الہ الا اللہ کے ذریعے رسولوں نے اپنی اقوام کو ڈرایا، جیسا کہ فرمان باری تعالیٰ ہے متنبع کر دو کہ میرے سوا کوئی الہ نہیں، لہذا مجھ ہی سے ڈرو۔ اور یاد رہے کہ اس کلمے کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں گواہی دی اور اس پر اپنی افضل ترین مخلوقات کو گواہ بنایا، جیسا کہ قرآن پاک میں فرمان باری تعالیٰ ہے اللہ نے خود بھی اس بات کی شہادت دی ہے کہ اس کے سوا کوئی الہ نہیں، اور فرشتوں نے بھی اور اہل علم نے بھی راستی اور انصاف کے ساتھ یہی شہادت دی ہے کہ اس کے سوا کوئی الہ نہیں، وہی غالب ہے، حکمت والا ہے۔ آل عمران میں ہے۔ ابن قیم رحم اللہ کہتے ہیں یہ جلیل القدر سب سے عظیم مبنی بر عدل اور سچی گواہی ہے، اس گواہی کے شاہد اور مشہود دونوں ہی جلیل القدر ہیں۔ پیارے دوستو، قرآن پاک بارہا اس کلمے کا تذکرہ ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اپنے الہ ہونے کا بار بار ذکر فرمایا ہے۔ یاد رہے کہ تمام شریعتوں کی بنیاد یہی کلمہ ہے، اور دین سارے کا سارا اسی لا الہ الا اللہ کے حقوق پر مبنی ہے۔ ثواب اسی پر موقوف ہے، اور عذاب اس کلمے کو ترک کرنے یا اس کے حقوق میں کمی کرنے پر ہوگا۔ دوستو، یاد رہے کہ کلمہ توحید اونچی شان والا اور ڈھیروں فضائل والا کلمہ ہے۔ یہ اسلام کی چوٹی ہے، اسلام کا سب سے پہلا رکن اور بنیاد ہے۔ یہی کلمہ اسلام کے تمام ارکان کی بنیاد ہے۔ یہ کلمہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کا رکن اور ایمان باللہ کا سب سے بڑا حصہ ہے۔
इसीलिए कलमे के बगैर ईमान सही नहीं हो सकता और ईमान में इस्तेहकाम भी इसी से आता है। कलमा ही मिल्लत की बुनियाद और क़िबले के तयन की वजह है। ये तमाम बंदों पर अल्लाह ताला का हक है। कलमा तौहीद इस्लाम और जन्नत की चाबी है। उसी को बुनियाद पर लोग बदबख्त और नेकबख्त हैं, मकबूल और धुतकारे हुए हैं। ये कलमा कुफ्र और इस्लाम में फ़र्क करता है। कुव्वत गोयाई रखने वाले ला इलाहा इल्लल्लाह से अच्छा बोल नहीं सकते और ना ही अमल करने वाले इसके तकाज़ों से अच्छा कोई अमल कर सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल्लाह ताला के यहाँ 4 अल्फाज महबूब तरीन हैं, सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। सही मुस्लिम में है। यही कलमा तकवा है जिसे अल्लाह ताला ने अपने औलिया के लिए मख्तस किया, जैसा कि फरमान बारी ताला है, और उन पर कलमा तकवा लाजिम कर दिया, सूरह अल-फतह में है। और यही मजबूत कड़ा है जिसे थामने वाला निजात पाएगा, जैसा कि फरमान बारी ताला है, जो शख्स तागूत से कुफ्र करे और अल्लाह पर ईमान लाए तो उसने ऐसे मजबूत कड़े को थाम लिया जो टूट नहीं सकता, सूरह अल-बकरा में है। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि बुलंदी उस कलमे की इम्तियाजी सिफ़त और बका इसका खासा है, जैसा कि फरमान बारी ताला है सूरह तौबा में, कलमा इलाही ही बुलंद व बाला है और यही कलमा तैयबा है। और इसी के लिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में मिसाल देते हुए फरमाया सूरह इब्राहिम में, आप देखते नहीं कि अल्लाह ताला ने कलमा तैयबा की कैसी उम्दा मिसाल बयान की है, जैसे वो एक पाकीज़ा दरख्त हो जिसकी जड़ ज़मीन में खूब जमी हुई है और शाखें आसमान में हैं। दोस्तों, इसी कलमे से शरह सदर होती है, जैसा कि अल्लाह ताला का फरमान है सूरह अल-इनाम में, बस जिसके बारे में अल्लाह ताला इरादा फरमाए उसकी इस्लाम के लिए शरह सदर फरमा देता है। और दोस्तों, इसी कलमे की वजह से इंसान सलीमुल कल्ब बनता है, जैसा कि फरमान बारी ताला है अल-शौरा में, उस दिन दौलत और नरीना औलाद फ़ायदा न पहुंचा सकते माँ सिवाय उस शख्स के जो कल्ब सलीम लेकर आए। इस आयत की तफसीर में इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, कल्ब सलीम वो होता है जो ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही दे। यही हक की दावत है जिसमें कोई बातिल नहीं, यही सीधी बात है जिसमें कोई टेढ़पन नहीं, यही सच्ची गवाही है, इसमें झूठ का शायबा भी नहीं। यह अल्लाह ताला को मखलूक से मुमताज़ करने वाला वस्फ है और यही इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में बाकी रहने वाला कलमा है। प्यारे दोस्तों, कलमा तैयबा के बारे में फरमान बारी ताला है और उसे उसकी नस्ल में बाकी रहने वाला कलमा बनाया ताकि वो रजू करें। इब्ने कसीर रहमुल्लाह कहते हैं, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह को इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में दायमी तौर पर आबाद फरमा दिया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में जिसे अल्लाह ताला हिदायत देगा वही उस पर चलेगा। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि ला इलाहा इल्लल्लाह मखलूकात के लिए अजीम तरीन नेमत है, जैसा कि फरमान बारी ताला है सूरह लुकमान में, और उसने तुम पर अपनी ज़ाहिरी और बातनी नेमतें बहा दी हैं। इस आयत की तफसीर में सुफियान बिन ऐनही रहमुल्लाह कहते हैं, अल्लाह ताला ने बंदों को ला इलाहा इल्लल्लाह की मार्फत से बढ़कर कोई नेमत अता नहीं फरमाई। प्यारे दोस्तों, ये कलमा दुनिया और माफिया से बेहतर है, जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अगर मैं सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर कहूँ तो मेरे लिए उन तमाम चीज़ों से बेहतर है जिन पर सूरज तलू हुआ। दोस्तों, कुरान पाक में अल्लाह ताला के फरमान के मुताबिक इल्म और अमल के एतबार से ला इलाहा इल्लल्लाह सबसे पहला फरीज़ा है, जैसा कि फरमान बारी ताला है, वालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह सूरह मोहम्मद में, बस जान लो कि बेशक अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमुल्लाह कहते हैं, सल्फ सालहीन और आइमा कराम इस बात पर मुत्तफिक हैं कि बंदों को जिस चीज़ का सबसे पहले हुक्म दिया जाएगा वो शहादतेन है। नीज़ ला इलाहा इल्लल्लाह सबसे आखिरी वाजिब भी है, जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिस शख्स के आखिरी अल्फाज ला इलाहा इल्लल्लाह हुए तो वो जन्नत में जाएगा। और दोस्तों, ऐसा शख्स जिस पर अमल पैरा हो वही इस्तकामत पर होगा, जैसा कि फरमान बारी ताला है, बेशक जिन लोगों ने कहा हमारा परवरदिगार अल्लाह है फिर उस पर डट गए तो उन पर ना खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। इस आयत की तफसीर में इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा कहते हैं, यानी जो ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही पर डट गए, यानी जिस कदर आप ये कलमा कहने में सच्चे होंगे
اپنے دل کو اسی مقدار میں غیر اللہ سے پاک صاف کر لیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ جو شخص بھی اس کلمے کو سچے دل سے کہتا ہے وہ اللہ کے سوا کسی سے محبت نہیں کرتا، وہ صرف اسی سے امید لگاتا ہے، وہ اسی سے ڈرتا ہے، اسی پر توکل کرتا ہے، اس کے دل میں نفس یا خواہش پرستی کی معمولی اثرات بھی باقی نہیں رہتے۔ پیارے دوستو، لا الہ الا اللہ مال و جان کے تحفظ کا باعث ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جس شخص نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا اور اللہ کے سوا جن کی عبادت کی جاتی ہے ان کا انکار کر دیا تو اس کا مال اور جان محفوظ ہو گئی، اور اب اس کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے۔ یاد رہے کہ لا الہ الا اللہ ہی سب سے پہلی دعوت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اپنی دعوت کا آغاز اسی سے فرمایا، اسی پر اپنے صحابہ کرام سے بیعت لیتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے داعیان دین کو مختلف علاقوں میں ارسال فرماتے ہوئے اسی کی تلقین فرماتے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن ارسال کرتے ہوئے فرمایا، تم اہل کتاب کے پاس جا رہے ہو، سب سے پہلے اس بات کی دعوت دینا کہ اللہ کے سوا کوئی حقیقی معبود نہیں اور میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کا رسول ہوں۔ پیارے دوستو، کلمہ توحید تمام مخلوقات کے ہاں یکساں مسلمہ ہے اور اسی پر اتحاد و اتفاق ممکن ہے، اس کے بغیر گروہ بندی اور اختلاف پیدا ہوتا ہے۔ فرمان باری تعالیٰ ہے آل عمران میں، آپ ان سے کہہ دیں اے اہل کتاب، اس بات کی طرف آؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان یکساں مسلم ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں اور کسی کو اس کا شریک بھی نہ بنائیں۔ یاد رہے کہ سچے دل سے کلمہ پڑھنے والا کامیاب ہو گیا، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، لوگو لا الہ الا اللہ کہہ دو، تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ کلمہ توحید پر قائم دائم شخص ایمان کے اعلیٰ ترین درجے پر فائز ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، ایمان کے 70 سے زائد درجے ہیں، ان میں افضل ترین لا الہ الا اللہ کہنا ہے۔ اسی لیے فرماتے ہیں کہ جس آیت میں لا الہ الا اللہ کا ذکر ہے وہ قرآن مجید کی سب سے افضل ترین آیت ہے۔ اسی طرح سید الاستغفار کے الفاظ میں بھی لا الہ الا اللہ موجود ہے اور یہ افضل ترین استغفار ہے۔ اس کے علاوہ جن اعمال کا ثواب کئی گنا بڑھا چڑھا کر دیا جائے گا ان میں بھی لا الہ الا اللہ کا ذکر ہے۔ فرمایا جو شخص ایک دن میں 100 بار کہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک وَلَهُ الْحَمْدُ وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قدیر، اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کی بادشاہی ہے اور اسی کے لیے تعریفیں ہیں اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ تو اس کے لیے یہ کلمات 10 غلام آزاد کرنے کے برابر ہوں گے، اس کے لیے 100 نیکیاں لکھ دی جائیں گی، اس کے 100 گناہ مٹا دیے جائیں گے، اور اس دن شام تک کے لیے شیطان سے حفاظت میں ہوگا۔ نیز اس شخص سے افضل عمل صرف وہی شخص کر سکتا ہے جو اس سے بھی زیادہ بار اسے پڑھے۔ اور اسی طرح فرمایا جو شخص 10 بار کہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کی بادشاہی ہے اور اسی کے لیے تعریفیں ہیں اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ تو اس کے لیے کلمات اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے 10 غلام آزاد کرنے کے برابر ہوں گے۔ پیارے دوستو، ذرا غور کریں کہ کلمہ مال خرچ کیے بغیر بہت بڑا صدقہ ہے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ ہے۔ اس کے علاوہ یہ کلمہ بندے کے لیے قبر میں عذاب سے نجات اور ثابت قدمی کا باعث ہے، جیسا کہ مسلمان سے قبر میں پوچھا جائے گا تو وہ لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کی گواہی دے گا۔ اور دوستو، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے حکم سے گناہوں کے رجسٹر کلمہ توحید کے مقابلے میں ہلکے ہو جائیں گے، جیسا کہ مشہور روایت ہے کہ قیامت والے دن ایک شخص کو لایا جائے گا، اس کے سامنے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کے 99 رجسٹر کھولے گا، جن میں سے ہر رجسٹر تا حد نگاہ ہوگا۔ پھر کاغذ کا ایک ٹکڑا نکالا جائے گا جس میں لکھا ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، یعنی میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اور یہ کہ محمد
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। फिर इन रजिस्टरों को एक पलड़े में रखा जाएगा, उनका पलड़ा ऊपर हो जाएगा और कागज के इस पुर्जे वाला पलड़ा झुक जाएगा। सुबहान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, इखलास के साथ पढ़ा गया कलमा अपने अंदर बड़ा वजन रखता है और कलमे का इखलास ये है कि इस कलमे के मुताबिक ज़िंदगी बसर की जाए और इस कलमे वाली ज़िंदगी यही है कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकम्मल अताअत की जाए। इस कलमे के वज़न के हवाले से एक और रिवायत यूं मनकूल है, अगर सातों आसमानों और सातों ज़मीनों को तराजू के एक पलड़े में रखा जाए और ला इलाहा इल्लल्लाह को दूसरे पलड़े में, तो ला इलाहा इल्लल्लाह वाला पलड़ा झुक जाएगा। और अगर सातों आसमान और सातों ज़मीन एक ठोस कड़ी होती तो ला इलाहा इल्लल्लाह उन्हें भी तोड़ देता। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाला कल क़यामत के दिन शफाअत भी करेंगे। रहमान ने उनसे वादा किया हुआ है, जैसा कि फरमान बारी ताला है सूरह मरियम में, किसी को शफाअत का इख्तियार ना होगा सिवाय उनके जिन्होंने अल्लाह ताला की तरफ से वादा ले लिया है। इसी तरह रिवायत में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत के सबसे ज़्यादा हकदार इखलास और सच्चाई के साथ कलमा पढ़ने वाले हैं, जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, क़यामत के दिन मेरी शफाअत का सबसे ज़्यादा हकदार वो हैं जिन्होंने सच्चे दिल के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह कहा। और याद रहे कि जन्नत उस शख्स का बदला है जिसने कलमा इखलास और सच्चे दिल के साथ पढ़ा, बगैर किसी शक के उस पर यकीन किया, उसके मुताबिक अमल किया और उससे मुतसादिम चीज़ों से दूर रहा, जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिस शख्स ने भी ला इलाहा इल्लल्लाह कहा और उसी पर फौत हो गया तो वो जन्नत में जाएगा। प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले के लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे, वो जहां से चाहे दाखिल हो जाए, बल्कि जो शख्स सच्चे दिल से कलमा पढ़े, उसके मुताबिक अमल करे तो उसे आग नहीं छुएगी, जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कोई भी शख्स सच्चे दिल के साथ ये गवाही दे कि अल्लाह के सिवा कोई हकीकी माबूद नहीं और बेशक मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, तो अल्लाह ताला उसे जहन्नुम पर हराम कर देता है। दोस्तों, रिवायत बताते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले को अल्लाह ताला जहन्नुम से ज़रूर बाहर निकालेगा, चाहे उसके दिल में ज़र्रे के बराबर ईमान हो, जैसा कि हदीस कुदसी है, मुझे मेरे जलाल, किबरियाई और अज़मत की कसम, जिन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, मैं उन्हें जहन्नुम से ज़रूर निकालूंगा। प्यारे दोस्तों, बंदे की ज़िंदगी में कलमा तौहीद की अहमियत के पेश नज़र शरीयत ने कलमा तौहीद पर कायम रहने की तरगीब दिलाई, चाहे हालात या मामलात किसी भी किस्म के हों। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कोई भी शख्स अच्छी तरह वज़ू करे और फिर कहे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं, वो जहां से मर्जी दाखिल हो जाए। प्यारे दोस्तों, अगर गौर किया जाए तो कलमे के अल्फाज अजान की इब्तिदा और इंतहा में भी हैं और रिवायत के मुताबिक जो शख्स भी उन्हें सच्चे दिल के साथ मुअज्जिन की अजान के बाद पढ़े तो वो जन्नत में दाखिल होगा। और इसी तरह फरमाया, जो शख्स भी मुअज्जिन की अजान सुनने के बाद कहे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिमुहम्मदिन रसूलुल्लाहि व बिल इस्लाम दीना, उसके गुनाह माफ़ कर दिए गए। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपने बंदों की बख्शिश और मग़फ़िरत के लिए कितने आसान आसान आमाल अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए इस उम्मत को बतलाए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी कोई अपनी बख्शिश का सामान ना करे तो अपनी ही कम नसीबी है। खुद ही सोच लें कि कितने लोग हम में से ऐसे हैं जो अजान को खामोशी से सुनते हैं और अजान का जवाब देते हैं, हालांकि अजान का जवाब देने वाले के बारे में फरमा दिया कि वो सच्चे दिल के साथ अगर मुअज्जिन के कलमात का जवाब दे तो जन्नत में दाखिल होगा। लेकिन अफसोस के बहुत कम लोग हैं जो अजान की आवाज़ सुनकर खामोशी इख्तियार करते हैं और अजान का जवाब देते हैं। दोस्तों, गौर किया जाए तो मुसलमान नमाज की इब्तिदा भी तौहीद से करता है। तशहुद यानी कलमे की गवाही के बगैर नमाज सही नहीं होती और फिर सलाम फेरने से पहले नमाजी अल्लाह ताला को उसी का वसीला देकर मांगता है। और हर नमाज के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं,
اسی کی بادشاہی ہے اور اسی کے لیے تعریفیں ہیں اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ہمیں چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے ہم ہر نماز کے بعد یہ کلمات کہا کریں، اور فرمایا کہ جو کہ ان کلمات کے ساتھ سبحان اللہ، الحمدللہ اور اللہ اکبر کی تسبیح بھی مکمل کرتا ہے تو اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ پیارے دوستو، روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مناسک میں جس وقت صفا اور مروہ پہاڑی پر چڑھتے تو قبلہ رخ ہو کر اللہ تعالیٰ کی وحدانیت بیان کرتے اور تکبیرات کہتے تھے۔ اسی طرح روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مزدلفہ آ کر مشعر الحرام پر چڑھے، قبلہ رخ ہوئے، اللہ تعالیٰ کی حمد اور کبریائی بیان کی، لا الہ الا اللہ کہا اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت بیان کی۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے خطبے کا آغاز کلمہ توحید سے فرماتے۔ پیارے دوستو، یہ ساری روایات اور آیات کلمہ توحید کی اہمیت اور فضیلت کو ظاہر کرتی ہیں۔ دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اپنے مردوں کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو۔ اس حدیث کے پیش نظر فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص کافر ہے تو اسے بھی کلمہ پڑھنے کی دعوت دی جائے گی، چاہے وہ قریب المرگ ہی کیوں نہ ہو۔ جس وقت ابو طالب کی وفات کا وقت آیا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا، چچا لا الہ الا اللہ کہہ دو، اس کی وجہ سے میں تمہاری اللہ تعالیٰ کے ہاں گواہی دوں گا۔ پیارے دوستو، یاد رکھیں، عزت اور غلبہ عقیدہ توحید میں ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ہم ایسی قوم ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام کی وجہ سے عزت بخشی۔ معلوم ہوا کہ کلمے کی گواہی عزت اور غلبے کا باعث ہے۔ بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم کلمہ طیبہ یعنی کلمہ توحید کی حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یاد رہے کہ توحید کی حقیقت تک پہنچنے کا سب سے پہلا تقاضا یہ ہے کہ اغیار کی محبت کو اپنے دل سے نکالا جائے اور باطل کی مخالفت کی جائے۔ صرف اسی طرح باطن کا سفر اللہ کی طرف جاری رہتا ہے، جیسا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت اور صحابہ کرام کا عمل رہا ہے۔ یاد رہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنے خاندان اور باطل روایت کے برعکس چلے، سب کی مخالفت برداشت کی۔ اسی طرح صحابہ کرام نے بھی بہت سی مصیبتیں برداشت کی، اسی لیے تمام صحابہ کرام نے بہت بلند مقام و مرتبہ پایا۔ بلکہ اس طرح اگر ایک طالب علم کلمہ توحید کی حقیقت کو جاننا چاہتا ہے تو اس پر لازم ہے کہ وہ راہ حق میں آنے والے تمام مصائب کا سامنا ہمت و استقامت اور صبر و حوصلے سے کرے۔ آزمائشی سے پتہ چلتا ہے کہ طالب کتنا مخلص اور ثابت قدم ہے، اور یہ آزمائشیں ہی طالب کو آگے بڑھنے میں مدد دیتی ہیں۔ اس راستے میں شیطان اور بندے کا نفس بڑے ہیلوں سے طالب کو پھنسانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایسے میں اس انسان کو مرشد کامل کی ضرورت پڑتی ہے۔ اس لیے طالب کو چاہیے کہ اس راستے پر آنے سے پہلے مرشد کامل کی بیعت کرے، کیونکہ مرشد اس راستے کی رکاوٹوں سے واقف ہوتا ہے۔ وہ طالب کو بچا کر اس راستے سے گزار کر رب سے ملوا دیتا ہے، مگر شرط یہ ہے کہ مرشد کامل اور اکمل ہو، جو طالب کے نفس کو مار کر اسے تصدیق بالقلب کے مرتبے پر پہنچائے۔ دوستو، حدیث میں آتا ہے کہ شیخ یعنی مرشد کامل قلب کو زندہ کرتا ہے اور نفس کو مارتا ہے۔ اسی طرح فرمان باری تعالیٰ ہے، مومن کا قلب اللہ تعالیٰ کا عرش ہے۔ پیارے دوستو، اس فرمان میں مومن کے قلب کا ذکر ہوا ہے۔ مومن کون ہے؟ یاد رہے کہ جب ایک انسان زبانی کلمہ پڑھ کر اسلام کے دائرے میں داخل ہوتا ہے تو وہ مسلمان بن جاتا ہے، اور جب کلمے کی حقیقت کو جان کر تصدیق بالقلب کرتا ہے تو مومن بن جاتا ہے۔ اور مومن وہ ہے جو اللہ کی خاطر سب کچھ ترک کر دیتا ہے اور صرف اسی سے تمام امیدیں وابستہ رکھتا ہے۔ مومن ہمیشہ یہ سوچتا ہے کہ جو نعمتیں اس کے پاس ہیں وہ سب رب کی عطا ہیں، اور جو کچھ اس کے ساتھ برا ہو رہا ہے وہ اس کی خطاؤں کی وجہ سے ہے۔ مومن کے لیے اس کی اپنی ذات کوئی اہمیت نہیں رکھتی، وہ صرف رب کی رضا میں راضی رہتا ہے اور اپنی ذات کو بھول جاتا ہے۔ عام مسلمان جو صرف زبانی کلمہ پڑھتے ہیں اور دل میں غیر اللہ سے امیدوں، اللہ سے گلوں اور خواہشات نفس کے بت بنائے رکھتے ہیں، اور اپنی زندگی میں توحید کی حقیقت سے ناواقف رہتے ہیں، نہ اللہ کی طلب کرتے ہیں، نہ اس کے لیے کوئی کوشش، اور اسی غفلت کے عالم میں موت انہیں گھیر لیتی ہے۔ پھر موت کے وقت ان پر توحید کا راز کھل جاتا ہے، مگر اس وقت کچھ نہیں ہو پاتا۔ اللہ کو راضی کر کے اس کا قرب و وصال پانے کا وقت گزر چکا ہوتا ہے۔ اس طرح انسان اپنی تمام زندگی کو فانی خواہشات کے لیے برباد کر دیتا ہے۔ اس لیے بندے کو چاہیے
کہ وہ زندگی میں ہی توحید کو جان لے، ورنہ پچھتاوے کے سوا کچھ نہیں رہتا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے ایمان والو، اسلام میں پوری طرح داخل ہو جاؤ اور شیطان کی پیروی مت کرو، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اس آیت مبارکہ میں پوری طرح داخل ہو جانے سے مراد یہی ہے کہ دین اسلام اور توحید کی حقیقت کو جان کر اس پر عمل کرو۔ دین اسلام کی حقیقت کو مرشد کامل کی صحبت اور پیروی کے بغیر نہیں پایا جا سکتا، کیونکہ مرشد اس راستے کے نشیب و فراز سے بخوبی واقف ہوتا ہے، اس لیے وہ طالب کو بحفاظت منزل تک پہنچا دیتا ہے۔ اگر کوئی سالک مرشد کے بغیر توحید کی منزل تک پہنچنا چاہے گا تو وہ ناکام ہو جائے گا، کیونکہ سالک اس راستے سے بالکل بھی واقف نہیں ہوتا ہے، اور اس طرح وہ اپنی دنیا و آخرت دونوں ضائع و برباد کر لیتا ہے۔ پیارے دوستو، اگر ہم بات کریں صحابہ کی، تو صحابہ کی تربیت ظاہر اور باطنی تربیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی، پھر صحابہ سے تابعین نے تربیت فرمائی اور کلمہ توحید کی حقیقت کو حاصل کیا، اور یہ سلسلہ پھر اولیاء عظام اور علماء و فقہ کے ذریعے ہم تک پہنچا ہے۔ اب ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ اس کلمہ توحید کی حقیقت کو پانے کے لیے کسی مرشد کامل کی تلاش کریں، علماء اور فقہ کی مجالس میں بیٹھیں، جو لوگ اہل اللہ کہلاتے ہیں ان کے پاس بیٹھیں، تاکہ ہم بھی اس کلمے کی حقیقت کو جان کر اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں اور اس کلمے کی حقیقت کے مطابق اللہ کے ساتھ تعلق بنائیں، ورنہ جس طرح سے ہم کلمہ توحید اور دین کے بارے میں لاپرواہی کر رہے ہیں، یہ افسوسناک ہے۔ پیارے دوستو، ہمیں چاہیے کہ کلمے کا اخلاص حاصل کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ کلمہ تب ہی فائدہ دے گا جب اس میں اخلاص ہوگا۔ کلمے کا اخلاص کیا ہے، اس بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی روشنی میں آپ کو بتائیں گے، لیکن اس سے پہلے کلمہ طیبہ کی ایک فضیلت کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں، جس کے حوالے سے اکثر لوگ سوال بھی کرتے رہتے ہیں کہ کسی مرحوم کو 70,000 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھ کر بخشنے کی کیا فضیلت ہے؟ کیا اس عمل سے مرحوم کی مغفرت کر دی جاتی ہے؟ تو دوستو، اس بارے میں فقہا کا کہنا ہے کہ کلمہ طیبہ چونکہ افضل ترین کلمات میں سے، جس کے عمومی فضائل میں سے ایک فضیلت یہ ہے کہ کلمہ طیبہ پڑھنے والے پر جہنم کی آگ حرام ہے، جیسا کہ حدیث شریف میں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ بزرگ و برتر نے اس شخص پر آگ کو حرام کر دیا ہے جو لا الہ الا اللہ کہہ دے اور اسے اللہ کی رضامندی اسے مقصود ہو۔ لہٰذا جو شخص کلمہ طیبہ کثرت سے پڑھے گا تو یہ عمل یقیناً اس کے لیے اجر و ثواب والا عمل ہے، اور اگر اس کا ثواب مرحومین کے لیے بخشے گا تو امید ہے کہ عمل اس کے مغفرت کا سبب بن جائے۔ تاہم کلمہ طیبہ کی مخصوص تعداد میں پڑھ کر مردے کو ثواب بخشنے کا ذکر کسی صحیح حدیث میں نہیں ملا، البتہ 70,000 مرتبہ کلمہ طیبہ کا عمل بزرگوں کے مجربات مذکور ہے۔ فضائل اعمال جو مولانا محمد زکریا کاندلوی رحمۃ اللہ علیہ کی معروف کتاب ہے، اس میں ہے، شیخ ابو یزید کرتبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، میں نے سنا کہ جو 70,000 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھے اور اسے دوزخ کی آگ سے نجات ملی۔ میں نے یہ خبر سن کر ایک نصاب یعنی 70,000 کی تعداد اپنی بیوی کے لیے بھی پڑھا اور کئی نصاب خود اپنے لیے پڑھ کر ذخیرہ آخرت بنایا۔ ہمارے پاس ایک نوجوان رہتا تھا جس کے متعلق یہ مشہور تھا کہ صاحب کشف ہے، مجھے اس کی صحت میں کچھ تردد تھا۔ ایک مرتبہ وہ نوجوان ہمارے ساتھ کھانے میں شریک تھا کہ دفعتاً اس نے ایک چیخ ماری اور سانس پھولنے لگا اور کہا کہ میری ماں دوزخ میں جل رہی ہے۔ اس کی حالت مجھے نظر آئی۔ کرتبی رحم اللہ کہتے ہیں کہ میں اس کی گھبراہٹ دیکھ رہا تھا، مجھے خیال آیا کہ ایک نصاب اس کی ماں کو بخش دوں، جس سے اس کی سچائی کا بھی مجھے تجربہ ہو جائے گا۔ چنانچہ میں نے ایک نصاب ان نصابوں میں سے جو اپنے لیے پڑھے تھے اس کی ماں کو بخش دیا۔ میں نے اپنے دل میں چپکے ہی سے بخشا تھا اور میرے اس پڑھنے کی خبر بھی اللہ کے سوا کسی کو نہ تھی، مگر وہ نوجوان فوراً کہنے لگا کہ چچا، میری ماں دوزخ کے عذاب سے ہٹا دی گئی۔ قرطبی رحم اللہ فرماتے ہیں کہ مجھے اس قصے سے 2 فائدے ہوئے، ایک تو اس برکت کا جو 70,000 کی مقدار پر میں نے سنی تھی اس کا تجربہ ہوا، دوسرے اس نوجوان کی سچائی کا یقین ہو گیا۔ پیارے دوستو، کتنی زبردست برکات ہیں کلمہ طیبہ کی۔ ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اپنی بخشش کے لیے اور اپنے مرحومین کے بخشش کے لیے کلمہ طیبہ کا 70,000 مرتبہ ورد کریں اور اللہ تعالیٰ سے امید رکھیں کہ وہ اس عمل کی برکت سے ہمارے مرحومین اور ہماری بخشش فرما دے گا۔ پیارے دوستو، چلیے اب تذکرہ کرتے ہیں اخلاص کے ساتھ کلمہ طیبہ پڑھنے کی فضیلت کا اور کلمے میں اخلاص کی اہمیت کا۔ اس حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ملاحظہ فرمائیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ،
قیامت کے روز آپ کی شفاعت کا سب سے زیادہ مستحق کون ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ، میرا گمان یہی تھا کہ اس بارے میں تم سے پہلے مجھ سے کوئی نہ پوچھے گا، کیونکہ میں دیکھتا ہوں کہ تم حدیث پر بہت حریص ہو۔ قیامت کے روز میری شفاعت حاصل کرنے میں سب سے زیادہ خوش نصیب شخص وہ ہوگا جس نے خلوص دل سے لا الہ الا اللہ پڑھا ہوگا۔ پیارے دوستو، اس حدیث میں جو سب سے اہم بات ہے وہ اخلاص ہے۔ اگر خدا نخواستہ اخلاص نہ ہوگا تو یہ کلمہ شفاعت نہیں دلائے گا، اس لیے ضروری ہے کہ کلمے میں اخلاص پیدا کیا جائے۔ صحیح بخاری میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، قیامت کے روز میری شفاعت قبول کی جائے گی، میں عرض کروں گا، یا رب، جس کے دل میں رائی کے برابر ایمان ہو اسے جنت میں داخل فرما دے، پس وہ داخل ہو جائیں گے۔ پھر میں عرض کروں گا، اسے بھی جنت میں داخل فرما دے جس کے دل میں ذرا سا بھی ایمان ہے۔ اسے امام بخاری نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح ترمذی شریف میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ شعبہ یعنی راوی فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرشتوں کو فرمائے گا، تم اس شخص کو آگ سے نکالو جس نے لا الہ الا اللہ کہا اور اس کے دل میں جو کے دانے کے وزن برابر بھلائی ہے، اس کو بھی دوزخ سے نکالو۔ جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہو اور اس کے دل میں گندم کے دانے کے برابر خیر ہو، اس کو بھی جہنم سے نکالو۔ جس نے لا الہ الا اللہ کہا اور اس کے دل میں ذرہ برابر بھی بھلائی ہو۔ اور شعبہ نے روایت کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ جس کے دل میں ہلکا سا ذرہ برابر بھلائی ہو۔ پیارے دوستو، یہ اس کلمے کی برکات ہیں کہ اس کلمے کی برکت سے انسان کو جہنم کی آگ سے نجات ملے گی، اور ذرہ برابر بھی اس کلمے کا ایمان لے کر جانے والا شخص بھی دوزخ سے نکال دیا جائے گا۔ البتہ جو لوگ اس کلمے کا اخلاص لے کر جائیں گے وہ تو جنت کے اعلیٰ درجوں پر ہوں گے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اہل ایمان میں سے ایک قوم اپنے گناہوں کے باعث جہنم میں داخل ہوگی، تو مشرکین ان سے کہیں گے، تمہیں تمہارے ایمان نے کوئی فائدہ نہیں دیا کہ ہمیں اور تمہیں ایک ہی جگہ عذاب دیا جا رہا ہے؟ پس اللہ تعالیٰ ان پر غضب فرمائے گا اور داروغہ جہنم مالک کو حکم دے گا کہ دوزخ میں ایسے کسی شخص کو نہ چھوڑے جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہو۔ انہیں اس حال میں جہنم سے نکالا جائے گا کہ چہرے کے سوا ان کے پورے جسم جل کر سیاہ کولے کی مانند ہو چکے ہوں گے، ان کی آنکھیں نیلگو نہیں ہوں گی۔ پس انہیں نہر حیات پر لایا جائے گا تو اس میں نہائیں گے، ان سے ہر قسم کی کمزوری اور تکلیف دور کر دی جائے گی، پھر وہ جنت میں داخل ہوں گے۔ فرشتے ان سے کہیں گے، تمہیں مبارک ہو، تم اس جنت میں ہمیشہ کے لیے داخل ہو جاؤ۔ پس انہیں جنت میں جہنمی کہہ کر بلایا جائے گا۔ پھر کچھ عرصے بعد وہ اللہ تعالیٰ سے عرض کریں گے تو ان سے اس نام کو ختم فرما دیں گے، سو انہیں اس نام سے کبھی بھی نہ بلایا جائے گا۔ جب وہ آگ سے نکلیں گے تو کافر کہیں گے، کاش ہم مسلمان ہوتے۔ اسی کے بارے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کفار آخرت میں مومنوں پر اللہ کی رحمت کے مناظر دیکھ کر بار بار آرزو کریں گے کہ کاش وہ مسلمان ہوتے۔ پیارے دوستو، یہ کلمہ بہت ہی عظیم کلمہ ہے جو ہر انسان کو ایک نہ ایک دن جہنم کی آگ سے نکلوائے گا۔ لیکن دوستو، کیا جہنم کی آگ کوئی ہنسی مذاق یا کھیل تماشا ہے؟ جہنم کی آگ اور جہنم کی ہولناکیوں کے بارے میں سن کر انسان کی اسی زندگی میں رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور روح کانپ جاتی ہے۔ تو خود سوچیں کہ کیا ہم اس آگ کے عذاب کو برداشت کر پائیں گے؟ ہرگز نہیں۔ اللہ پاک ہماری حفاظت فرمائے۔ البتہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ زندگی اس لیے دی ہے کہ اپنی زندگی میں جہنم سے چھٹکارے کے لیے سامان کرے۔ اللہ تعالیٰ نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان صراط مستقیم کی راہ دکھلا دی ہے اور انسان کی مکمل رہنمائی فرما دی ہے کہ اگر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں زندگی گزارو گے تو کامیاب ہوگے اور جنت پاؤ گے، اور اگر خدا نخواستہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرو گے اور اللہ کو ناراض کرو گے تو پھر اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے۔ اللہ پاک ہمارے اپنے عذاب سے حفاظت فرمائے اور ہمیں جہنم کی آگ سے بچا کر سیدھا جنت کا داخلہ نصیب فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک روز حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ہاں تشریف لا کر ارشاد فرمایا، تمہارے رب نے مجھے 70,000 بغیر حساب کے جنت میں داخل ہونے والے اور میری امت کے لیے اپنے پاس محفوظ شدہ حق کے درمیان اختیار دیا۔ اس پر آپ کے بعد صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ،
क्या आपका रब उसे छुपा कर रखेगा? हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरे मुबारक में दाखिल हो गए, फिर अल्लाह अकबर कहते हुए तशरीफ लाए और फरमाया, मेरे रब अज़्ज़ा वजल ने हर 1000 के साथ 70,000 का जन्नत में जाने का इजाफा फरमाया और महफूज शुदा हक उसके पास है। अबू रहम रावी ने पूछा, अबू अयूब, हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस ज़ख़ीरा शुदा हक के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? लोगों ने उसे अपनी जुबानों का निशाना बनाते हुए कहा, तुझे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस खुफिया हक के बारे में क्या गर्ज है? हजरत अबू अयूब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, तुम उस शख्स को छोड़ दो, मैं तुम्हें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस महफूज शुदा हक के बारे में बताता हूँ, जैसा कि मुझे अपने इस ख्याल पर पूरा यकीन है। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महफूज हक ये है कि वो अपने रब से फरमाएंगे, ऐ मेरे रब, जिस शख्स ने ये गवाही दी हो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो वाहिद व यकता है, उसका कोई शरीक नहीं, और बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं, उस हाल में उसकी ज़ुबान उसके दिल की तस्दीक कर रही हो तो उसे जन्नत में दाखिल फरमा। प्यारे दोस्तों, ये कलमा इसीलिए कलमा शफात भी कहलाता है, क्योंकि यही वो कलमा है जो कल क़यामत में इंसान को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात का मुस्तहिक बनाएगा। जैसा कि बयान की गई रिवायत में इसका बयान है। बस हमें ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें भी उन लोगों में शामिल फरमा दे जिनके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात कबूल होगी। और याद रहे कि कोई चीज़ भी बग़ैर तलब के नहीं मिलती। हमें चाहिए कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात के तालिब बने, अपनी ज़िंदगी में ऐसे काम करें जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों को ठंडक पहुँचाने वाले हैं। याद रहे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात तो यकीनन उन्हीं लोगों के लिए होगी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करने वाले हैं। इसलिए हमें चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों से इनकार न करें। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कल क़यामत के दिन हमारी शफाअत ना फरमाई तो फिर हमारा क्या होगा? अल्लाह पाक हमारी हिफाजत फरमाए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि मैंने हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया, आपके रब ने आपको शफाअत के बारे में क्या फरमाया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, मुझे यकीन था कि मेरी उम्मत में तुम ही सबसे पहले मुझसे इस बारे में सवाल करोगे, क्योंकि मैंने इल्म के हसूल पर तुम्हारे हिर्स को देखा है। उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, जन्नत के दरवाज़ों पर अपने उम्मतियों को जन्नत में दाखिल होने के लिए एक दूसरे को धकेलते वक्त मुझे अपनी शफात के पूरा करने से बढ़कर कोई चीज़ ज़्यादा परेशान न करेगी। और याद रखो कि मेरी शफात उसके लिए जिसने खलूस के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह इस हाल में कहा हो कि उसका दिल उसकी ज़ुबान की तस्दीक करता हो, उसकी ज़ुबान उसके दिल की तस्दीक करती हो। इसी तरह हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मौला इब्न दारा से रिवायत है कि हम जन्नतुल बकी में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ थे, तो हमने उनको फरमाते हुए सुना, मैं लोगों में सबसे ज़्यादा क़यामत के दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात के बारे में जानता हूँ। लोगों ने उनके गिर्द हजूम कर लिया और कहा कि अल्लाह आप पर रहम फरमाए, आप बयान करें। उन्होंने कहा कि क़यामत के दिन हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे, ऐ अल्लाह, तू हर उस मुसलमान बंदे की बख्श दे जो तुझसे उस हाल में मिला कि ज़िंदगी में मुझ पर ईमान रखा रहा और तेरे साथ शिर्क से बचा रहा। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि कलमा तौहीद कलमा निजात भी है। ये कलमा इंसान को जहन्नुम से निजात दिलाएगा। उसकी शर्त यह है कि इंसान अल्लाह की ज़ात पर ईमान रखे और शिर्क से बचा रहे। दोस्तों, याद रहे कि शिर्क का मामला बड़ा नाजुक है और इस बारे में हर मुसलमान को बहुत ज़्यादा मोहतात रहना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला का कुरान पाक में वाज़ेह हुक्म है कि अल्लाह ताला शिर्क को माफ़ नहीं फरमाएगा, इसके अलावा जिसको चाहेगा माफ़ फरमाएगा। शिर्क का मामला बहुत ही नाजुक है। इस हवाले से मुतअद्दिद रिवायत हैं, चंद मजीद रिवायत भी आपको बताते हैं। हज़रत औफ बिन मालिक अशजई रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे रब की तरफ से आने वाले यानी जिब्राइल ने मुझे मेरी आधी उम्मत के जन्नत में दाखिल होने और शफात के दरमियान इख्तियार दिया, तो मैंने शफात को इख्तियार कर लिया। हमने अर्ज़ किया, हम आपको अल्लाह और सहाबियत का वास्ता देते हैं कि आप हमें अपनी शफात का ज़रूर हकदार बनाएं।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم ان میں سے ہو۔ پھر ہم چل پڑے تو ایک یا دو آدمی آگے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جیسا ہمیں بتلایا تھا ویسا ہی انہیں بھی بتلایا، تو وہ بھی آپ کو اللہ اور صحابیت کا واسطہ دینے لگے کہ انہیں بھی اپنی شفاعت کا مستحق بنائیں۔ بس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم بھی ان میں سے ہو، یہاں تک کہ لوگوں کا ایک ہجوم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گرد ہو گیا اور وہ سبھی یہی کہنے لگے آپ ہمیں بھی